अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। मैं आप सब लोगों को मिस लिटरेचर चैनल पर वेलकम करती हूँ और आज का जो हमारा टॉपिक है वो है द मैन हु लव्ड आइलैंड। ये शॉर्ट स्टोरी है D.H. लॉरेंस की। आज हम इस शॉर्ट स्टोरी के बारे में डिस्कस करेंगे। इसके अंदर हम कैरेक्टर्स को, समरी को और इसके अलावा इसके अंदर थीम्स को देखेंगे। सबसे पहले D.H. लॉरेंस जो है वो एक इंग्लिश नॉवलिस्ट है, स्टोरी राइटर हैं, क्रिटिक, पोइट एंड पेंटर भी है और ये 20th सेंचुरी की ग्रेटेस्ट फिगर जो है वो इंग्लिश लिटरेचर के अंदर जो है वो कंसिडर किए जाते हैं। अब जो D.H. लॉरेंस हैं के जो वर्क्स हैं उनके अंदर जो हमें थीम नज़र आता है वो है सेक्स का और इसके अलावा नेचर का। जो D.H. लॉरेंस की लाइफ थी वर्ल्ड वार 1 की वजह से उनको काफ़ी ज़्यादा जो है वो रेस्टलेसनेस आ गई थी इनकी लाइफ के अंदर, क्योंकि इनकी जो वाइफ थी जिनके साथ इन्होंने भाग गए थे, फ्रेडा, और वो जो थी वो जर्मन से थी और ये जो थे अगेंस्ट लिखते थे वार की, जिस वजह से इन दोनों को जो था वो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेस फील करना पड़ा था जब वर्ल्ड वार 1 जो थी वो हो रही थी। तो हमारी जो प्रेजेंट स्टोरी है द मैन हु लव्ड आइलैंड, इसके अंदर जो है एक आदमी है जो कि आइलैंड को जो है वो बड़ा पैशनेटली लव करता है। तो आइलैंड भी क्या है, एक पार्ट है और फिनोमिना है नेचर का। और लॉरेंस जो हैं उन्होंने प्रूव किया है इस स्टोरी के थ्रू, द मैन हु लव्ड आयरलैंड के थ्रू। और इसमें ये चीज़ बताई गई है कि जो इंसान की जो अटैचमेंट है नेचर के साथ और जो सोशल सर्कल्स है ना उनके साथ जो अलूफमेंट है ये हार्मफुल है एक इंसान के लिए। तो एक आदमी को जो है वो सोसाइटी के अंदर रहना चाहिए क्योंकि वो एक सोशल एनिमल है। और इस स्टोरी का जो सेंट्रल थीम है वो natural object exist for the utilization of man. The objects are not themselves humans, so too much attachment must be discouraged. अब हमने राइटर का थोड़ा सा इंट्रोडक्शन और इस स्टोरी के इंट्रोडक्शन के बारे में जो है वो हमने डिस्कस कर लिया है। अब हम जो है इस स्टोरी के करेक्टर्स की तरफ जो है वो चलते हैं। सबसे पहला करेक्टर है हमारा कैथकार्ट का। ये मास्टर है और आइलैंडर है। आइलैंडर मतलब जो मैंने बताया था कि एक आइलैंड से दूसरे आइलैंड में जाता है अपने आप को जो सोशल सर्कल है उससे बचाने के लिए। और ये 30 years ओल्ड है और ये पसंद करता है कि ये तन्हा रहे और ये एक साइकोलॉजिकल करेक्टर है। इसके बाद सेकंड करेक्टर है फ्लोरा का। ये डॉटर है विडो की और ये मिस्टर कैथकार्ट के प्यार में जो है ये पड़ जाती है। अब हम जो है वो अपनी समरी को जो है वो स्टार्ट करते हैं। तो हमारा जो मेन कैरेक्टर है मिस्टर कैथकार्ट का, उसके ऊपर जो स्टोरी है वो सारी बेस करती है। तो D.H. लॉरेंस जो है इस स्टोरी के अंदर द मैन हु लव्ड आइलैंड, उसमें एक आदमी के बारे में बात करते हैं जो कि बहुत ही ज़्यादा पैशनेट है आइलैंड के साथ। आइलैंडर जो है एक स्ट्रेंज मैन है और वो पैदा हुआ है आइलैंड पे और वो जो है जो उसके आसपास लोग हैं उनको नहीं पसंद करता क्योंकि वो कहता है कि यहाँ पर बहुत ज़्यादा लोग हैं उसके आसपास और वो चाहता है कि वो अपना खुद का जो है एक वर्ल्ड बनाए और वो सर्च करता है दूसरे आइलैंड को जो कि उसके टेम्परामेंट के अकॉर्डिंग हो। तो वो एक जो है वो आइलैंड को जो है वो अक्वायर करता है जो कि 4 miles अराउंड होता है और उसमें 3 कॉटेजेस होती हैं। यहाँ पर ग्रीनरी और बर्ड्स जो हैं वो होते हैं और बर्ड्स जो हैं वो मेलोडियस सॉन्ग्स जो हैं वो गा रहे होते हैं। ये आइलैंड जो है बहुत ज़्यादा खूबसूरत लगता है ऑल सीज़न के अंदर। लेकिन लोग जो हैं आहिस्ता आहिस्ता यहाँ पर भी जो है वो सेटल होना स्टार्ट कर देते हैं, जिनमें मैसन, कुक और कारपेंटर्स वगैरह जो है वो शामिल होते हैं। और इसके अलावा जो आइलैंडर होता है वो इस्टेब्लिश करता है एक लाइब्रेरी को यहाँ पर, और जो लोग यहाँ पर आते हैं वो इसको थैंक यू भी कहते हैं। इसके बाद जो है वो अचानक कुछ ट्रेजिक इवेंट्स जो हैं वो इस आइलैंड पर होने स्टार्ट हो जाते हैं और जिस वजह से जो आइलैंड है ये जो है ये मलेशियस आइलैंड बन जाता है। मलेशियस क्या होता है कि जो दूसरों को जो है वो नुकसान पहुंचाना स्टार्ट कर दे। फर्स्ट ईयर के लास्ट पर जो है वो सैलाब आता है, कुछ ट्रेजिक इवेंट्स होते हैं और ये आइलैंड जो है ये नुकसान पहुंचाना स्टार्ट कर देता है। इसने जो है फार्म बनाया था, ये जो है फार्म बनाता है एनिमल्स का, ये जो है वो क्रॉप्स को भी, फसलों को जो है वो बेचता है और ये इसलिए बना रहा है क्योंकि ये जो है किसी दूसरे आइलैंड पे जो है वो शिफ्ट हो जाए। अब उसी दौरान क्या होता है, कुछ इश्यूज हो जाते हैं। जो एक गाय होती है वो एक चट्टान से गिर जाती है,
ایک آدمی کی جو ہے ٹانگ ٹوٹ جاتی ہے، جو سمندر کے اندر جو طوفان آتا ہے اس کے ساتھ جو ہے ایک بوٹ آ جاتی ہے، اس کے علاوہ ڈیزیز آ جاتی ہے پگس کے اندر، اور لوگ جو ہیں وہ ایک دوسرے سے نفرت کرنا سٹارٹ کر دیتے ہیں۔ تو یہ جو ہے وہ سوچتا ہے کہ اپنے آئی لینڈ کو جو ہے وہ بیچ کے کسی اور آئی لینڈ پہ جائے گا، اور یہ آئی لینڈ جو ہے یہ سیل کر دیتا ہے کسی کمپنی کو کہ اس کے اندر جو ہے یہ ہوٹلز بنا لے، اور یہ دوسرے آئی لینڈ پہ چلا جاتا ہے جو کہ ایک پریویس جو آئی لینڈ ہے اس سے چھوٹا ہوتا ہے، اور یہ اپنے ساتھ جو ہے وہ اپنی بکس کو بھی جو ہے وہ ساتھ لے جاتا ہے۔ جب یہ سیکنڈ آئی لینڈ سے جو تھا وہ جا رہا ہوتا ہے تو وہاں پہ اس کو جو ہے جو ویڈو ہوتی ہے اس کی ڈاٹر جس کا نیم فلورا تھا اس کا لیٹر ملتا ہے، کیونکہ یہ دونوں جو تھے ایک دوسرے کے ساتھ ایک ریلیشن شپ میں تھے۔ فلورا جو تھی وہ اس سے محبت کرتی تھی، اور یہ جب سیکنڈ آئی لینڈ کو چھوڑ کر جو ہے وہ تھرڈ آئی لینڈ پہ جانا جاتا ہے تو فلورا جو ہے وہ اس کو بتاتی ہے اپنی پریگنینسی کے بارے میں، تو یہ جو ہے وہ اسے شادی کر لیتا ہے۔ شادی کے بعد جو ہے وہ ان کی ایک ڈاٹر جو ہے وہ پیدا ہوتی ہے۔ جب یہ تھرڈ آئی لینڈ پر آتا ہے تو وہاں پہ جو ہے یہ اپنا اسٹیبلش کرتا ہے اپنے ہاؤس کو، اور وہاں پہ جو ہے انجوائے کرتا ہے برڈس کے ساتھ، پلانٹس جو کہ اس کے آس پاس ہیں، اور جو سمندر ہے اس کو۔ لیکن اچانک آہستہ آہستہ کیا ہوتا ہے کہ یہ جو ہے صرف جو ہے یہ ساؤنڈ سنے سی کی، اور یہ چاہتا ہے کہ جو اینیملز ہیں وہ مر جائیں، اور یہ جو ہے یہ ایک مس اینتھروپ بن جاتا ہے۔ اور مس اینتھروپ کیا ہوتا ہے؟ مس اینتھروپ جو ہے جس کے اندر ایک انسان جو ہے وہ سوشل آئسولیشن چلتا ہے، جس کے رزلٹ کے اندر جو ہے مس اینتھروپی ہوتی ہے، اور پھر آپ جو ہے وہ ڈپریشن کے اندر بھی جو ہے وہ چلے جاتے ہیں۔ اور آپ سمپل ورڈز میں کہہ سکتے ہیں a person who hates اور destroys human kind۔ جب یہ اس آئی لینڈ پر آتا ہے تو اس آئی لینڈ پہ جو ہے یہ آٹم کا سیزن ہوتا ہے، تو اب کیا ہوتا ہے یہ سیزن چینج ہونے لگ جاتا ہے، آئی لینڈ جو ہے وہ کور ہو جاتا ہے ہیوی سنو کے ساتھ۔ سنو ہے اس سے یہ بڑا خوش ہوتا ہے کیونکہ یہ سوچتا ہے کہ اب اس طرف جو ہے وہ کوئی بھی انسان نہیں آئے گا، اور جو سنو ہے وہ گرتی ہی جاتی ہے گرتی ہی جاتی ہے، اور جو صبح ہے وہ ایسے لگتا ہے کہ کبھی بھی نہیں آئے گی، مطلب اتنی اندھیرا ہو جاتا ہے، اور سنو اتنی گر جاتی ہے جس کی وجہ سے جو ہے اس کا جو ڈور ہے، اس کے جو ہاؤس کا ڈور ہے اس تک جو ہے وہ ونڈ کے چلنے کی وجہ سے اس کے ڈور تک جو سنو ہے وہ آ جاتی ہے۔ تو یہ سنو جو ہے اٹ سیلف بھی کہتے ہیں کہ یہ خود نہیں جانتی کہ کب ختم ہوگی، اور یہ جو ہمارا پروٹیگنسٹ ہے وہ اپنے روم تک ہی جو ہے وہ قید ہو کے رہ جاتا ہے۔ کیا ہوتا ہے کہ رات کے ٹائم جو ہے وہ کافی زیادہ طوفان آتا ہے، طوفان آنے کی وجہ سے اس کا جو سارا گھر ہوتا ہے نا وہ سنو کے ساتھ جو ہے وہ کور ہو جاتا ہے۔ اب جب یہ سیزن چینج ہوتا ہے تو یہ ایک دن محسوس کرتا ہے کہ جو سن ہے وہ بہت زیادہ ہاٹ ہے، اور یہ جو ہے وہ ایک پہاڑی پر جو ہے وہ چڑھ کے جو ہے وہ ریکوگنائز کرتا ہے کہ یہ سمر سیزن ہے، اور یہ دیکھتا ہے رات کے وقت کے جو ڈارکنیسز ہے وہ باہر ہے۔ سیم چیز جو ہے وہ اس کے اندر بھی ہے، مطلب وہ پروٹیگنسٹ ہے اس کے انسائیڈ یہ چیز جو ہے پائی جاتی ہے، مطلب ڈارکنیسز جو ہے وہ باہر ہے لیکن اس کے اندر بھی جو ہے وہ ڈارکنیسز ہیں، جو ڈارکنیسز باہر ہیں وہ ڈارکنیس اس کے اندر بھی ہے۔ اب وہ جو ہے وہ اپنے آپ سے جو ہے بہت زیادہ عجیب فیل کرتا ہے کیونکہ نیچرل رول کا جو تھا وہ نگیٹر تھا، اور یہاں پر جو نیچر ہے اس نے ہی جو ہے وہ اس کا مذاق اڑا دیا۔ تو یہیں پر ہماری اسٹوری کا جو ہے وہ اینڈ ہو جاتا ہے۔ اب اسٹوری کے اندر جو تھیمز ہیں وہ دیکھ لیتے ہیں۔ اسٹوری کے اندر جو ہمیں تھیم نظر آتے ہیں وہ ہیں کمیونٹی کا، میرج کا اینڈ انڈیپینڈنس کا۔ اس کے علاوہ نیچرل آبجیکٹس ایگزسٹ فار دا یوٹیلائزیشن آف مین، دا آبجیکٹس آر ناٹ دیم سیلوز ہیومن۔ یہ سارے تھیمز تھے اس کے اندر۔ تو اگر آپ لوگوں کو ویڈیو اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو لائک، چینل کو سبسکرائب اور دوستوں کے ساتھ جو ہے وہ ضرور